हजरत उमर ने अपनी जिंदगी की सबसे इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट जिसे आज तक पूरी दुनिया याद करती है साइन की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अमान अल्लाह के बंदे अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब की तरफ से। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज रिएक्टोपीडिया और आज हम एक ऐसा वीडियो देखेंगे जहां पे हम हिस्ट्री को थोड़ा जानने की, पहचानने की और समझने की कोशिश करेंगे। यूं तो हम सब जानते हैं कि जेरूसलम और मस्जिद अक्सा मुसलमानों के ज़ेरे हुकूमत है, लेकिन ये मुसलमानों की हुकूमत वहां पे कैसे और किस जंग के बाद कायम हुई इज समथिंग जो हम आज इस वीडियो में देखेंगे। उसके बाद एक और जंग होती है जहां पे सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी फिर से मस्जिद अक्सा को मुसलमानों के ज़ेरे हुकूमत ले आते हैं। सो यस, विदाउट वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम, लेट्स गेट इनटू द वीडियो एंड सी कि इस वीडियो के अंदर फतह जेरूसलम के बारे में क्या क्या बताया गया है। फलस्तीन, जेरूसलम, दुनिया की सबसे इंपॉर्टेंट सिटी as the capital of Israel. क्योंकि जेरूसलम और उसके आसपास अल्लाह ने अपने हजारों पैगंबर भेजे, जैसे कि इब्राहिम, दाऊद और सुलेमान अलैहिमुस्सलाम। और यहूदियों के मुताबिक इस सिटी यरूशलेम का नाम सबसे पहले एक बहुत बड़े पैगंबर नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम ने रखा था, जिसका मतलब है यरूशलेम, द सिटी ऑफ पीस। लेकिन उस टाइम से लेकर आज तक इस सिटी ने कभी पीस नाम की कोई चीज देखी ही नहीं, क्योंकि जेरूसलम दुनिया के 3 बड़े रिलीजन यहूदी, क्रिश्चियनिटी और इस्लाम सब के लिए एक होली सिटी। क्योंकि जेरूसलम के अंदर ये जो जगह है जिसे बैतुल मक़दस कहा जाता है, इसकी ये साइड वेस्टर्न वॉल है जो आज यहूदियों के लिए सबसे होली जगह है। यहाँ से थोड़ी दूर एक चर्च है जो आज क्रिश्चियंस के लिए सबसे होली साइट है, क्योंकि क्रिश्चियंस का मानना है कि इस चर्च के नीचे आज तक ईसा अलैहिस्सलाम की खाली कब्र मौजूद है। और इसी बैतुल मक़दस के ऊपर मस्जिद अक्सा भी बनी हुई है, क्योंकि बैतुल मक़दस मुसलमानों के लिए भी मक्का और मदीना के बाद दुनिया की सबसे होली जगह है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे, उन्होंने कई साल तक मक्का के लोगों को इस्लाम की तरफ आने की दावत दी, लेकिन उनकी बहुत कोशिश के बाद भी मक्का के सिर्फ कुछ ही लोगों ने उनकी बात पर इस्लाम कबूल किया। और ये लोग भी मक्का के कोई पावरफुल लोग नहीं, बल्कि इनमें बहुत सारे ऐसे थे जो मक्का के सबसे कमजोर लोगों में से थे, जिसकी वजह से मक्का के लोग इन पर बहुत जुल्म किया करते थे। इस सब के बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सब से कहते रहते कि आज तो मुसलमान कमजोर है, लेकिन एक दिन ऐसा जरूर आएगा कि मुसलमान रोमन और पर्शियन एम्पायर दोनों को फतह करेंगे। जिस पर मक्का के लोग उनका बहुत मजाक उड़ाते और कहते थे कि ये लोग हमारा यहाँ मक्का में मुकाबला नहीं कर सकते, तो ये रोमन और पर्शियन एम्पायर से कैसे लड़े। लेकिन अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के कुछ ही साल बाद मुसलमानों ने उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिलाफत में रोमन और पर्शियन एम्पायर दोनों को यरमूक और कादसिया जैसी जंगों में पूरी तरह हरा दिया था। और इन दोनों एम्पायर्स को हराने के बाद अब मुसलमानों की दोनों बड़ी फौजें मदीना से हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ऑर्डर्स का इंतजार कर रही कि अब हमें इससे आगे और कहाँ जाना चाहिए। तो मदीना से सीधा एक लेटर पर्शियन एम्पायर साद बिन अबी वक्कास की तरफ गया और हजरत उमर ने उन्हें ऑर्डर दिया कि अब तुमने तब तक नहीं रुकना जब तक पर्शियन एम्पायर का कैपिटल मदईन फतह ना हो जाए और पूरी पर्शियन एम्पायर मुसलमानों के कंट्रोल में ना आ जाए, तब तक तुमने पीछे नहीं हटना। तो साद बिन अबी वक्कास मुसलमानों की फौज के साथ पूरी पर्शियन एम्पायर को फतह करने के लिए रवाना हुए। पर्शियन एम्पायर में तो मुसलमानों की फौज आहिस्ता आहिस्ता कैपिटल की तरफ बढ़ने लगी। अब वहाँ रोमन एम्पायर मुसलमानों ने यरमूक की जंग जीतने के बाद बहुत तेजी से उन सारे इलाकों को दोबारा फतह कर लिया था जिन्हें वो इससे पहले छोड़ चुके थे। और इस सारे इलाके को फतह करने के बाद अब मुसलमान मदीना से हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ऑर्डर का इंतजार कर रहे थे। तो फौरन मदीना से हजरत अबू उबैदा के लिए एक लेटर पहुंचा कि मुसलमानों की पूरी ताकत को साथ लेकर रोमन एम्पायर की सबसे होली सिटी, पैगंबरों की सिटी जेरूसलम की तरफ जाओ और उसे खिलाफत के कंट्रोल में लाओ। तो अबू उबैदा मुसलमानों की पूरी ताकत लेकर शाम से जेरूसलम की तरफ रवाना हुआ और इस तरह मुसलमानों की ये अजीम फौज पहली बार फलस्तीन में एंटर हुई। यरमूक जैसी खतरनाक जंग जीतने के बाद अब पूरी रोमन एम्पायर में मुसलमानों को रोकने वाला कोई भी नहीं था। तो मुसलमानों ने सीधा जाकर जेरूसलम के शहर को चारों तरफ से घेर लिया। लेकिन मुसलमान ये नहीं चाहते थे कि जेरूसलम को भी बाकी सिटीज की तरह जंगों और तलवारों से फतह किया जाए, क्योंकि मुसलमानों को पता था कि ये पैगंबरों का शहर है
اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس سٹی میں کوئی خون خرابہ ہو. تو مسلمانوں نے اس شہر کے چاروں طرف اپنے کیمپس لگائے اور آرام سے اس سٹی کے سرنڈر کا انتظار کرنے لگے. لیکن جروسلم کے سب سے بڑے پریسٹ سفرونیس نے مسلمانوں کی اتنی بڑی فوج دیکھ کر بھی آسانی سے سرنڈر نہیں کیا اور بار بار اپنے رومن بادشاہ ہرکل کی طرف لیٹرز بھیجتا رہا کہ آپ رومن امپائر کی پوری فوج کے ساتھ کرسچنز کے سب سے ہولی شہر جروسلم کو مسلمانوں کے ہاتھوں سے بچائیں. لیکن اگلے 4 مہینے تک سفرونیس کی بہت کوشش کے بعد بھی پوری رومن امپائر سے ایک جنرل بھی اس کی مدد کے لیے نہیں آیا, کیونکہ یرموک کے میدان میں خالد بن ولید نے رومنز کی کمر ایسی توڑی کہ اب وہ مسلمانوں کے سامنے اپنا سر کبھی نہیں اٹھا سکتے تھے. آخر 4 مہینے کے بعد سفرونیس کا حوصلہ ٹوٹ گیا اور انہوں نے جروسلم سے مسلمانوں کے آرمی چیف ابو عبیدہ کی طرف سرنڈر کرنے کے لیے ایک لیٹر بھیجا. لیکن اس لیٹر میں اس نے بہت ہی ایک عجیب ڈیمانڈ لکھی تھی کہ میں اس سٹی کو صرف ایک شرط پر مسلمانوں کے حوالے کروں گا کہ اس اسلامک ایمپائر کے خلیفہ عمر بن خطاب خود آ کر مجھ سے ملے. لیکن آخر کیوں سفرونیس خالد بن ولید, ابو عبیدہ اور باقی سارے جنرلز کے بجائے حضرت عمر کے سامنے ہی کیوں سرنڈر کرنا چاہتے تھے؟ کیونکہ سفرونیس کو جروسلم کی ہسٹری کے بارے میں بہت اچھی طرح پتا تھا اور اسے پتا تھا کہ پچھلے ہزاروں سال سے جب بھی کسی بادشاہ نے اس سٹی کو فتح کیا اس نے یہاں کی ایک ایک چیز کو تباہ کیا. جروسلم اور فلسطین کی سٹوری یہاں سے بہت پہلے شروع ہوتی ہے اور یہ سٹوری اتنی انٹرسٹنگ ہے کہ بائبل اور قرآن نے بار بار دنیا کے باقی سارے علاقوں سے زیادہ اسی علاقے فلسطین کی ہسٹری بیان کی ہے. فلسطین کی سٹوری سٹارٹ ہوتی ہے ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کہ جب ابراہیم علیہ السلام آج سے 4000 سال پہلے جروسلم سے بہت دور عراق کی سٹی اون میں پیدا ہوئے, جو اس زمانے میں دنیا کی سب سے بڑی سٹی تھی اور اس سٹی کے کچھ بڑی بڑی بلڈنگز آج بھی دنیا میں موجود ہیں. ابراہیم علیہ السلام اسی سٹی میں بڑے ہوئے اور بڑے ہو کر انہوں نے اس سٹی کے ریلیجن سے بغاوت کر دی اور وہاں کے سارے لوگوں سے یہ کہا کہ اپنے خداؤں کو چھوڑ کر ایک اللہ کی طرف آؤ. تو آف کورس وہاں کے لوگوں نے ان کی بات نہیں مانی, لیکن پھر بھی ابراہیم علیہ السلام اپنے مشن سے پیچھے نہیں ہٹے اور آخر وہاں کے بادشاہ کو ایک دن اتنا غصہ آیا کہ انہوں نے حکم دیا کہ ایک بہت بڑی آگ جلا کر ابراہیم کو اس آگ میں پھینک دیا جائے. لیکن جیسے ہی انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں پھینکا تو وہاں کھڑے سارے لوگوں نے پہلی بار ایک بہت ہی عجیب منظر دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام بالکل صحیح سلامت وہاں سب کے سامنے اس آگ سے چل کر باہر نکلے. اس واقعے کے بعد اور شہر کے لوگ ابراہیم علیہ السلام کی طاقت سے ڈر گئے اور ان پر اور ظلم کرنا چھوڑ دیے اور ابراہیم علیہ السلام بھی اللہ کے حکم سے اور سٹی کو چھوڑ کر پہلی بار فلسطین کے علاقے میں آباد ہوئے. ناؤ ابراہیم علیہ السلام کے 2 بیٹے تھے, اسماعیل اور اسحاق. اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں اللہ نے ہزاروں پیغمبر بھیجے, لیکن اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے صرف ایک پیغمبر بھیجا گیا. اسماعیل علیہ السلام تو فلسطین کو چھوڑ کر عرب جا کر مکہ میں آباد ہوئے, لیکن اسحاق علیہ السلام اپنے والد ابراہیم علیہ السلام کی وفات کے بعد یہی فلسطین میں ہی رہے اور ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام جنہیں اسرائیل کے نام سے بھی جانا جاتا ہے اور انہی کی اولاد کو یعقوب علیہ السلام کی اولاد کو آج بنی اسرائیل کہا جاتا ہے. یعقوب علیہ السلام کے ایک بیٹے یوسف علیہ السلام اپنے بھائیوں کے ظلم کی وجہ سے فلسطین چھوڑ کر ایجپٹ میں آباد ہوئے اور یہی مصر میں بڑے ہو کر یوسف علیہ السلام پورے مصر کے پرائم منسٹر بنے, جس کے کچھ ہی عرصے بعد فلسطین کے علاقے میں ایک بہت بڑا قحط آیا جس سے وہاں کے لوگوں کے کھانے پینے کی چیزیں بالکل ختم ہو گئی اور یہاں کے لوگ مجبوراً کھانا پینا ڈھونڈنے کے لیے اس وقت کے سپر پاور ایجپٹ کی طرف گئے تاکہ وہاں سے ان کو کچھ مل سکے, جس میں یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی بھی شامل تھے. آخر یوسف علیہ السلام کی وجہ سے ان کے سارے بھائی اور باپ یعقوب علیہ السلام سب فلسطین کے علاقے کو چھوڑ کر انہی کے پاس ایجپٹ میں آباد ہوئے. بنی اسرائیل میں اس زمانے سے لے کر آج تک ایک بہت ہی زبردست کوالٹی رہی ہے کہ یہ جہاں بھی جاتے ہیں بہت ہی تیزی سے اس علاقے کے سب سے طاقتور لوگ بن جاتے ہیں. اسی طرح ایجپٹ میں بھی بنی اسرائیل کے ان 12 بھائیوں کے بیٹے بہت تیزی سے ایجپشنز کو پیچھے چھوڑ کر ایجپٹ کے سب سے طاقتور اور رچ لوگ بن گئے. یہ دیکھ کر آہستہ آہستہ ایجپشنز کو سمجھ آ گئی کہ اگر ایسا ہی چلتا رہا تو بہت جلد ہم سارے بنی اسرائیل کے غلام بن جائیں گے. تو آخر ایجپٹ کے ایک طاقتور فرعون نے یہ فیصلہ کیا کہ اس سے پہلے کہ ہم ایجپشنز ان بنی اسرائیل کے غلام بنے, ہم ہی انہیں اپنا غلام بنا دیتے ہیں. جس کے بعد ایجپشنز نے بنی اسرائیل کو کمزور کرنے کے لیے زبردستی ان کے سارے بزنسز بند کر دیے, ان کے گھروں کے اندر سے سب کچھ لوٹ لیا اور بالکل ہٹلر کی طرح سارے بنی اسرائیل کو ایک جگہ پر جمع کر کے انہیں اپنا غلام بنا دیا. اسی طرح اگلے 400 سال تک
बनी इसराइल इजिप्शियंस की गुलामी करते रहे। आखिर अल्लाह ने इनकी तरफ अपना एक पैगंबर भेजा, मूसा अलैहिस्सलाम, जिन्होंने बनी इसराइल को 400 साल की गुलामी के बाद इजिप्ट से निकालकर वापस अपने ग्रेट ग्रैंडफादर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के इलाके फलस्तीन की तरफ रवाना किया। यहूदियों की किताब तौरात के मुताबिक एक ही दिन में 6 लाख लोग इजिप्ट को छोड़कर रवाना हुए, लेकिन जैसे ही बनी इसराइल वापस फलस्तीन के करीब पहुंचे तो उन्होंने देखा कि पिछले 400 साल से जब बनी इसराइल इजिप्ट में गुलाम थे तो उसी टाइम फलस्तीन में कुछ नए बहुत ही ताकतवर कबीले अमेलेकाइट्स और एमोराइट्स आबाद हो चुके थे। तो अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि बनी इसराइल के इन 12 कबीलों को अमेलेकाइट्स के साथ जंग के लिए तैयार करो। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया और पूरा बनी इसराइल जंग के लिए तैयार हो गया। लेकिन जंग से एक रात पहले मूसा अलैहिस्सलाम ने अमेलेकाइट्स की ताकत का अंदाजा लगाने के लिए बनी इसराइल के कुछ जासूस रात को उनकी तरफ भेजे। लेकिन अब जब बनी इसराइल जंग के लिए बिल्कुल रेडी खड़े थे तो अचानक उन जासूसों ने वापस आकर बताया कि हम बनी इसराइल उन लोगों का मुकाबला कभी भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये एमोराइट्स और बाकी कबीले हमसे बहुत ही ज्यादा ताकतवर और रिच लोग हैं और उनके पास हथियार भी हमसे बहुत ज्यादा है। ये सुनकर बनी इसराइल का सारा हौसला बिल्कुल टूट गया और उन्होंने अपने सारे हथियार फेंककर मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप और आपका रब जाकर लड़े, हम इन लोगों से नहीं लड़ने वाले। बनी इसराइल की इस हरकत से अल्लाह को उन पर बहुत सख्त गुस्सा आया और उसने तौरात में मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि मैंने बनी इसराइल को इतनी ज्यादा निशानियां दिखाई, लेकिन इस सब के बाद भी इन्होंने मेरे लिए लड़ने से इनकार कर दिया। तो अब तुम सब बनी इसराइल अगले 40 साल तक इसी डेजर्ट में रहोगे और तुम्हारा एक एक बंदा इसी डेजर्ट में मरेगा। यही तुम सबकी सजा है, यहाँ तक कि तुम सबकी कब्रें भी इसी डेजर्ट में ही बनेंगी। और एग्जैक्टली ऐसा ही हुआ। अगले 40 साल में बनी इसराइल की जो गुलाम जनरेशन इजिप्ट के फिरौन से आजाद होकर निकली थी, इन 40 सालों में वो बिल्कुल खत्म हो गई। लेकिन इन सब के साथ मूसा और हारून अलैहिस्सलाम भी इस दुनिया से चले गए। इन 40 सालों में बनी इसराइल की एक नई जनरेशन आजाद सोच के साथ बड़ी हुई और उन्होंने यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम की लीडरशिप में आखिर पूरे फलस्तीन को फतह कर लिया। और इस तरह बनी इसराइल 500 साल के बाद दोबारा फलस्तीन में आबाद हुए। यूशा अलैहिस्सलाम ने पूरे फलस्तीन को फतह करने के बाद फलस्तीन को 12 हिस्सों में डिवाइड कर दिया और बनी इसराइल के 12 कबीलों के हवाले किया। और इन सब के ऊपर कोई एक बादशाह नहीं, बल्कि हर कबीले को कंट्रोल करने के लिए उनके ऊपर जजेस का एक ग्रुप बिठाया, जो वक्त के साथ साथ बनी इसराइल के सारे फैसले करने लगे। और इसी तरह अगले 300 साल तक बनी इसराइल के यही जजेस पूरे फलस्तीन पर हुकूमत करते रहे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ साथ ये जजेस करप्ट होते गए और कुछ पैसों के लिए तौरात की आयात को बिगाड़ कर अपने मर्जी के फैसले देने लगे। यही से तौरात जो मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई थी, आहिस्ता आहिस्ता चेंजेस आने लगे, जिसकी वजह से तौरात की असली प्योर शक्ल इन जजेस की वजह से आहिस्ता आहिस्ता दुनिया से खत्म होने लगे। और ये जजेस इतने करप्ट थे कि अल्लाह ने इन्हें रोकने के लिए अपने पैगंबर भी भेजे। तो इन जजेस ने ये जानकर भी कि वो पैगंबर है, उन्हें कत्ल करवा दिया। आखिर इन जजेस की 300 साल की करप्शन की वजह से बनी इसराइल बहुत ही कमजोर हो गए, जिसका फायदा उठाकर पास के एक ताकतवर नए कबीले जिन्हें फिलिस्तीन्स कहा जाता था, बनी इसराइल पर आकर हमला कर दिया। और इस कौम के लीडर का नाम जालूत, जिसने बहुत तेजी से बनी इसराइल से ये सारे इलाके छीन लिए और इवन उनके कैपिटल जेरूसलम को भी फतह कर लिया। अब इससे बनी इसराइल के लोगों को आखिर 300 साल बाद समझ आ गए कि इन्हीं जजेस के गलत फैसलों की वजह से आज हम सब बर्बाद हो चुके हैं। तो वो सब उस वक्त के पैगंबर सैमुएल के पास जमा हुए और उनसे रिक्वेस्ट की कि आप इन जजेस को हटाकर पूरे बनी इसराइल के लिए एक यूनाइटेड ताकतवर बादशाह चूज करें, ताकि हम इन दुश्मनों का मुकाबला कर सकें। तो सैमुएल ने बनी इसराइल का पहला बादशाह चूज किया, जिसका नाम था तालूत। तो तालूत बनी इसराइल की फौज को लेकर जालूत से लड़ने के लिए रवाना हुआ और दोनों फौजें एक दूसरे के आमने सामने हुई। जंग से पहले जालूत अपनी फौज से सामने आया और बनी इसराइल को लड़ने का चैलेंज दिया, लेकिन काफी देर तक बनी इसराइल से किसी ने भी आगे जाकर इसका चैलेंज एक्सेप्ट नहीं किया, क्योंकि जालूत कोई आम इंसान नहीं था। यहूदियों और मॉडर्न एस्टिमेट्स के मुताबिक जालूत की हाइट ऑलमोस्ट 9 फुट के करीब थी। आजकल कुछ लोग समझते हैं कि जालूत कुछ ज्यादा ही बड़ा था, ऑलमोस्ट एक पहाड़ जैसी हाइट थी उसकी, लेकिन ये बिल्कुल गलत। बल्कि जालूत के हाइट के करीब मॉडर्न जमाने में भी एक इंसान गुजरा है, रॉबर्ट वॉडलो, जिसकी हाइट को देखकर जालूत की हाइट का अंदाजा लगाया जा सकता है। जालूत काफी देर तक खड़े होकर बनी इसराइल को जंग के लिए चैलेंज करता रहा। आखिर बनी इसराइल की फौज से एक यंग लड़का दाऊद जालूत से लड़ने के लिए सामने आया
लोगों ने दाऊद को समझाने की कोशिश भी की कि ऐसा मत करो, क्योंकि दाऊद और जालूद की हाइट में ऑलमोस्ट इतना बड़ा डिफरेंस था और जालूद भी इस छोटे से लड़के को देखकर हंसने लगे। लेकिन जैसे ही लड़ाई शुरू हुई तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने दूर से एक पत्थर घुमाकर सीधा जालूद की तरफ फेंका और ये पत्थर सीधा जाकर जालूद के सर पर लगा और वो वहां सबके सामने दाऊद अलैहिस्सलाम की एक ही वार से जख्मी होकर जमीन पर गिर गया। अपने लीडर को इतनी आसानी से गिरते हुए देखकर उसकी सारी फौज का मोराल बिल्कुल डाउन हो गया। ये देखकर तालूत ने बनी इसराइल को हमले का हुक्म दिया और कुछ ही देर में जालूद की पूरी फौज जंग छोड़कर भाग गई। जंग में दाऊद अलैहिस्सलाम की बहादुरी देखकर वो पूरे बनी इसराइल में एज अ वॉरियर मशहूर हुए और तालूत के बाद दाऊद अलैहिस्सलाम पूरे फलस्तीन के बादशाह बने। दाऊद अलैहिस्सलाम फलस्तीन के सबसे ताकतवर बादशाह थे, लेकिन उनकी वफात के बाद उनके बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ऐसी बादशाहत दी जो उनके बाद पूरी दुनिया में किसी को नहीं मिली। मतलब अल्लाह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को हवाओं, परिंदों, जिन्नात सब पर कंट्रोल दिया था और इसी ताकत को यूज करके उन्होंने अपने कैपिटल जेरूसलम में एक बहुत बड़ी मस्जिद बनाई जिसे आज टेम्पल ऑफ सोलोमन कहा जाता है। ये टेम्पल उस जमाने में दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग्स में से एक थी और कहा जाता है कि ये सिर्फ एक इबादत की जगह नहीं बल्कि बनी इसराइल का पार्लियामेंट भी जहां से सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी पूरी एम्पायर को चलाते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात के बाद बनी इसराइल ने उनके बेटे रहोबोम को पूरे फलस्तीन का नया बादशाह बनाया, लेकिन रहोबोम अपने वालिद सुलेमान की तरह कोई ज़हीन बादशाह नहीं था, जिसकी वजह से इसके खिलाफ पूरे फलस्तीन में बगावतें होने लगी और इस तरह सुलेमान अलैहिस्सलाम की ये अजीम एम्पायर दो हिस्सों में डिवाइड हो गई। इस डिवीजन में एक तरफ बनी इसराइल के 10 कबीले आबाद हुए और दूसरी तरफ सिर्फ 2 कबीले रहे और ये सब आपस में ही लड़ने लगे, जिससे अगेन बनी इसराइल इतने कमजोर हुए कि एक दूसरी कौम ने बनी इसराइल के इन 10 कबीलों पर हमला कर दिया और बनी इसराइल के इन 10 ट्राइब्स को हमेशा के लिए फलस्तीन से निकाल दिया। यहूदी स्कॉलर्स के मुताबिक ये 10 ट्राइब्स फलस्तीन को छोड़कर ईस्ट की तरफ गए और वहीं पर आबाद हुए। आज बहुत सारे हिस्टोरियंस ये समझते हैं कि ये 10 ट्राइब्स कोई और नहीं बल्कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के पठान, पख्तून कबीले हैं। अब पीछे फलस्तीन में सिर्फ 2 ही कबीले रह गए और इनमें भी बड़ा कबीला यहूदा कबीला था और इसी कबीले की वजह से आहिस्ता आहिस्ता इनका नाम बनी इसराइल से चेंज होकर यहूदी पड़ा। लेकिन इन यहूदियों पर भी कुछ अरसे बाद बेबीलोनियन एम्पायर के बादशाह बख्ते नसर ने हमला कर दिया और फलस्तीन में ऐसी तबाही मचाई कि लाखों यहूदियों को कत्ल किया और सुलेमान अलैहिस्सलाम की बनाई हुई मस्जिद टेम्पल ऑफ सोलोमन को भी आग लगा दी और जो यहूदी जिंदा बचे थे उन सबको गुलाम बनाकर अपने कैपिटल बेबीलोन ले गया और इस तरह सुलेमान अलैहिस्सलाम की ये अजीम एम्पायर हमेशा के लिए खत्म हो गई। और इस तरह यहूदी एक बार फिर बिल्कुल फिरौन की तरह अगले 50 साल तक एक दूसरे बादशाह के गुलाम बने। लेकिन 50 साल के बाद अल्लाह ने यहूदियों को दोबारा बचाने के लिए अपना एक बंदा भेजा, साइरस द ग्रेट, जो उस जमाने में ईरान पर्शियन एम्पायर का पहला बड़ा बादशाह था, जिसने अपनी पूरी फौज लेकर बेबीलोनियन एम्पायर पर हमला कर दिया और इन्हें खत्म कर दिया और यहूदियों को गुलामी से निकालकर वापस फलस्तीन और जेरूसलम की तरफ भेजा और इन्हें पैसे भी दिए कि जाकर सुलेमान अलैहिस्सलाम के उस टेम्पल को दोबारा बनाओ। आज बहुत सारे मुसलमान स्कॉलर्स ऐसे भी जो साइरस द ग्रेट को जुल्करनैन समझते हैं, जिसे हम फिर कभी एक्सप्लेन करेंगे, तो सब्सक्राइब। साइरस द ग्रेट की मदद से एक बार फिर यहूदी फलस्तीन के इलाके में आबाद हुए और फलस्तीन वापस आकर सबसे पहले यहूदियों ने सुलेमान अलैहिस्सलाम के टेम्पल को उसी जगह पर दोबारा बनाया जहां इससे पहले बनाया गया था। ये टेम्पल आज तो दुनिया में मौजूद नहीं है, लेकिन इस टेम्पल की एक दीवार वेस्टर्न वॉल आज भी वहां मौजूद है और ये दीवार यहूदियों के लिए उतनी ही इम्पोर्टेंट है जितना मुसलमानों के लिए काबा है। इसके बाद अगले 500 साल तक यहूदी इसी तरह फलस्तीन में आबाद रहे, लेकिन 500 साल बाद अब दुनिया में एक नई सुपर पावर बन चुकी थी, द ग्रेट रोमन एम्पायर, जिन्होंने आकर फलस्तीन को दोबारा यहूदियों के हाथों से छीन लिया और उसे अपनी ग्रेट एम्पायर का एक छोटा सा प्रोविंस बनाया। अब जब सारे यहूदी रोमन एम्पायर के अंडर अपनी जिंदगी गुजार रहे थे तो अल्लाह ने इनकी तरफ अपना एक अजीम पैगंबर भेजा, ईसा अलैहिस्सलाम। उस वक्त तक यहूदी इतने करप्ट हो चुके थे कि वो अल्लाह की तरफ से भेजे गए पैगंबरों की भी बातें नहीं सुनते थे, बल्कि इससे पहले उन्होंने जकरिया और याह्या अलैहिस्सलाम को भी जान से मार दिया था। ईसा अलैहिस्सलाम ने यहूदियों को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन सिर्फ कुछ लोगों के अलावा बाकी सारे यहूदियों ने ईसा अलैहिस्सलाम की बात नहीं मानी और उन्हें एक झूठा पैगंबर कहा और सारे यहूदियों ने रोमन एम्पायर के साथ मिलकर ईसा अलैहिस्सलाम को मारने की साजिश की। और जैसे ये सब मिलकर ईसा अलैहिस्सलाम को मारने वाले थे, बिल्कुल आखिरी टाइम में अल्लाह ने उन्हें बचा लिया और उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम के बजाय एक दूसरे शख्स को सूली पर चढ़ाकर मार दिया। अब ईसा अलैहिस्सलाम तो दुनिया से चले गए, लेकिन यहूदियों और रोमन्स के दरमियान आहिस्ता आहिस्ता लड़ाइयां शुरू होने लगी
عیسیٰ علیہ السلام کے بعد اللہ نے یہودیوں کو کبھی بھی معاف نہیں کیا، کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد آج تک یہودیوں کے پاس اور کوئی پیغمبر نہیں بھیجا گیا، اور عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف سازش کرنے پر اللہ نے یہودیوں سے ایسا بدلہ لیا کہ ان کے جانے کے کچھ ہی عرصے بعد رومنز اور یہودیوں کی لڑائی شروع ہوئی، اور رومنز نے یہودیوں کو ایسا تباہ کیا کہ اگلے 2000 سال تک یہودی دوبارہ فلسطین میں آباد نہیں ہو سکے۔ رومنز نے فلسطین میں لاکھوں یہودیوں کو مارا، اور ایون یہودیوں کے مین ٹیمپل سلیمان علیہ السلام کے ٹیمپل کو بھی آگ لگا کر گرا دیا، جس کے بعد آج تک یہودی یہ ٹیمپل دوبارہ نہیں بنا سکے۔ لیکن یہودیوں کا ماننا ہے کہ آخری زمانے میں ان کا ایک مسیح آئے گا جو دوبارہ جروسلم کی اسی جگہ پر ان کا تیسرا اور آخری ٹیمپل بنائے گا، اور تب یہودی پوری دنیا پر حکومت کریں گے۔ اور رومنز نے یہودیوں پر ہمیشہ کے لیے پابندی لگا دی کہ یہودیوں کو اپنی ہولی سٹی جروسلم کی طرف آنے کی اجازت نہیں ہے، اور اگلے 600 سال تک رومن امپائر ہی فلسطین پر حکومت کرتی رہی۔ اور انہی 600 سال کے دوران اپنے ریلیجن کو چھوڑ کر پوری رومن امپائر نے کرسچینٹی کو اپنا ریلیجن بنایا۔ یہاں تک سٹوری صرف ابراہیم علیہ السلام کے ایک بیٹے اسحاق علیہ السلام کے نسل کے بارے میں تھی، لیکن یہاں سے دنیا کی سٹوری بالکل بدل جاتی ہے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کے پہلے بیٹے اسماعیل علیہ السلام، جو اس سے ہزاروں سال پہلے فلسطین کو چھوڑ کر عرب میں آباد ہوئے تھے، اللہ نے انہی کے نسل میں سے اپنا آخری پیغمبر بھیجا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب جب مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو اسلام کی دعوت دے رہے تھے، تو اسی ٹائم ایک بار پھر فلسطین پر حملہ کیا گیا، لیکن اس بار یہ حملہ پرشین امپائر کے بادشاہ نے کیا۔ اس نے جروسلم کو فتح کر کے یہاں 1,00,000 کرسچنز کو مار دیا، اور اگین جروسلم کی پوری سٹی کو تباہ کر دیا، اور یہاں کے چرچز کو بھی آگ لگا دی، اور اس کراس کو بھی اپنے ساتھ وہاں سے لے گئے جس پر کرسچنز سمجھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو مارا گیا تھا۔ آج بھی دنیا کے ہر چرچ میں اسی کراس کی کاپی بنا کر لگائی جاتی ہے۔ اس سب کے کچھ ہی عرصے بعد رومن امپائر نے پرشینز کو تو ہرا دیا اور جروسلم کو دوبارہ آباد کر لیا۔ یہ اتنی عظیم جنگ تھی کہ قرآن کے سورہ روم میں اس جنگ کے بارے میں آیات بھی بھیجی گئی، جسے ہم اس ویڈیو میں ایکسپلین کر چکے ہیں۔ اس سب کے بعد رومن امپائر نے تو پرشینز کو ہرا دیا اور اپنے کراس کو واپس لا کر پورے جروسلم کی سٹی کو دوبارہ آباد کیا، اور اب رومن امپائر کا خیال تھا کہ انہیں چیلنج کرنے والا دنیا میں اب کوئی بھی نہیں۔ لیکن ساتھ ہی عرب میں مسلمانوں کی خلافت بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی، اور مسلمانوں کی خلافت اتنی مضبوط ہو چکی تھی کہ کچھ ہی سالوں میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں ایک بار پھر جروسلم کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا۔ ناؤ جروسلم کے لیڈر سفرونیس کو اس سٹی کے ہسٹری کا بہت اچھی طرح پتا تھا، اور اسے پتا تھا کہ اس سے پہلے جس نے بھی اس سٹی کو فتح کیا اس نے اس سٹی کی ایک ایک چیز کو تباہ کیا۔ تو اب سفرونیس اس بات سے ڈر رہا تھا کہ اب مسلمان بھی اس سٹی کا وہی حال نہ کریں جو اس سے پہلے باقیوں نے کیا تھا۔ سفرونیس جروسلم سے اپنے بادشاہ ہرقل کی طرف لیٹرز بھیجتا رہا کہ وہ آ کر اس کی مدد کر سکے، لیکن 4 مہینے گزرنے کے بعد بھی کوئی بھی اس کی مدد کے لیے نہیں آیا۔ تو اس نے مجبوراً اس سٹی کو سرنڈر کرنے کا ارادہ کیا، لیکن سرنڈر سے پہلے اس نے ایک بہت ہی عجیب ڈیمانڈ رکھی جو اس سے پہلے کسی نے بھی نہیں رکھی تھی۔ سفرونیس نے مسلمانوں کے جنرل ابو عبیدہ کی طرف لیٹر بھیجا کہ میں صرف ایک ہی شرط پر اس عظیم سٹی کو مسلمانوں کے سامنے سرنڈر کروں گا کہ مسلمانوں کے خلیفہ عمر بن خطاب خود آ کر مجھ سے ملے، کیونکہ سفرونیس کے دل میں اب جروسلم کو بچانے کی صرف ایک ہی امید تھی، خلیفہ عمر بن خطاب۔ کیونکہ سفرونیس نے اس سے پہلے حضرت عمر کے بارے میں بار بار سنا تھا کہ حضرت عمر دنیا کے باقی سارے بادشاہوں سے بہت ہی ڈیفرنٹ ہے، بلکہ وہ اپنے آپ کو بادشاہ کہلوانا بھی پسند نہیں کرتے، اور دنیا کا سب سے طاقتور انسان ہونے کے بعد بھی بالکل عام لوگوں کی طرح زندگی گزارتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہی سمپلسٹی کی سٹوریز پوری دنیا میں مشہور ہو چکی تھی کہ ایک بار ایک رومن جنرل مسلمانوں کی کیپٹل مدینہ ہے اور صحابہ سے کہا کہ مجھے خلیفہ عمر سے ملنا ہے۔ اس جنرل کا خیال تھا کہ حضرت عمر ضرور کسی بہت بڑے محل یا پیلس میں رہ رہے ہوں گے کہ مسلمانوں کا اتنا عظیم خلیفہ جس کے نام سے پوری دنیا کامتی ہے ایک درخت کے نیچے پتھر پر سر رکھ کر آرام فرما رہے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسی سادگی کا سفرونیس کو بہت اچھی طرح پتا تھا، اور اسے پتا تھا کہ جروسلم کو تباہی سے صرف حضرت عمر ہی بچا سکتے ہیں۔ تو ابو عبیدہ نے مجبوراً حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف خط بھیجا کہ بغیر کسی خون خرابے کے اب جروسلم کو صرف آپ ہی فتح کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارے بڑے صحابہ کو اپنے پاس جمع کیا اور ان سے پوچھا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے، جس پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا کہ آپ کو جروسلم کی طرف نہیں جانا چاہیے، کیونکہ رومنز آلموسٹ یہ جنگ ہار چکے ہیں اور اب ان کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ خلیفہ خود ان کے پاس جائے۔ لیکن
वहाँ पर हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की राय ये थी कि हजरत उमर को जेरूसलम की तरफ जरूर जाना चाहिए। उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को वहाँ सबसे ज्यादा हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की राय पसंद आई। इसी के साथ हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु अपनी खिलाफत में पहली बार मदीना को छोड़कर फलस्तीन की तरफ रवाना हुए और वहाँ रोमन एम्पायर में भी मुसलमानों की सारी फौज ये सुनकर अपने खलीफा का बेसब्री से इंतजार करने लगी। लेकिन जाने से पहले हजरत उमर ने अली रज़ी अल्लाह अन्हु को अपने पास बुलाया और मदीना के साथ साथ पूरे अरब का कंट्रोल हजरत अली के हवाले करके वहाँ से चले गए। पहली बार कोई खलीफा अरब से बाहर निकल रहा था। इतनी बड़ी इस्लामिक एम्पायर का खलीफा हजरत उमर कुछ ही सहाबा के साथ मदीना से जेरूसलम की तरफ रवाना हुए। मदीना और जेरूसलम के दरमियान 1400 किलोमीटर का डिफरेंस है और इसे ऊंटों पर कवर करने में ऑलमोस्ट 1 महीना लग जाता था। लेकिन इस इतने लंबे सफर के लिए भी हजरत उमर के पास सिर्फ एक ऊंट, कुछ खाने पीने की चीजें और साथ कुछ ही सहाबा थे, जबकि हजरत उमर उस वक्त दुनिया के सबसे ताकतवर लोगों में से एक थे। इसके मुकाबले में अगर आजकल के मुस्लिम लीडर्स को देखा जाए, Nobody has luxuries like the Arab royal families. जैसे ही हजरत उमर वहाँ एंटर हुए तो वहाँ खालिद बिन वलीद और यजीद बिन अबी सुफियान उनको वेलकम करने के लिए खड़े थे और इन दोनों ने इस इम्पोर्टेंट दिन की वजह से बहुत ही कीमती और महंगे कपड़े पहने थे। हजरत उमर ने जब इन दोनों के महंगे कपड़े देखे तो उन्हें बहुत सख्त गुस्सा आया और उन्होंने जमीन से कुछ पत्थर उठाकर इन दोनों की तरफ फेंके और कहा कि ये तुम लोगों ने क्या पहना है? इतनी जल्दी तुमने हमारे तरीके छोड़कर रोमन्स के तरीके अपना लिए हैं। अब जैसे ही हजरत उमर यहाँ पहुंचे तो वहाँ जेरूसलम के क्रिश्चियंस को भी खबर मिल गई कि हजरत उमर सिर्फ उनकी रिक्वेस्ट पर मदीना से चलकर यहाँ पर आए। तो सोफ्रोनियस ने अपना मैसेंजर हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास मुसलमानों के हेडक्वार्टर भेजा और यहीं पर हजरत उमर ने अपनी जिंदगी की सबसे इम्पोर्टेंट एग्रीमेंट, जिसे आज तक पूरी दुनिया याद करती है, साइन की। और ये तारीख में पहली बार था कि किसी बादशाह ने जेरूसलम को इस तरह फतह किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अमान अल्लाह के बंदे अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब की तरफ से तमाम क्रिश्चियंस के लिए कि अगर वो जेरूसलम को छोड़कर जाना चाहे तो जा सकते हैं और अगर यहीं पर रहना चाहे तो उन्हें यहाँ कोई नुकसान नहीं पहुँचाया जाएगा। मुसलमान किसी चर्च को नहीं गिराएंगे, मुसलमान किसी से उनका माल नहीं छीनेंगे, किसी को जबरदस्ती इस्लाम लाने पर मजबूर नहीं किया जाएगा, यहाँ तक कि किसी के साथ बदसलूकी, रेसिज्म भी नहीं किया जाएगा। मुसलमान किसी से भी जबरदस्ती उनकी जमीनें नहीं छीनेंगे। बाकी हर सिटी की तरह इन्हें मुसलमानों को टैक्स, जिजिया देना पड़ेगा। इस एग्रीमेंट में हजरत उमर और क्रिश्चियंस के दरमियान सिर्फ एक ही चीज पर क्लैश आया, यहूदी। क्योंकि क्रिश्चियंस यहूदियों से इतनी नफरत करते थे कि पिछले 600 साल से रोमन्स ने यहूदियों के जेरूसलम आने पर पाबंदी लगा दी थी। हालांकि ये यहूदियों के लिए सबसे इम्पोर्टेंट जगह थी। क्रिश्चियंस ने जेरूसलम सरेंडर करने से पहले यही डिमांड रखी थी कि मुसलमान भी बिल्कुल पहले की तरह यहूदियों के इस सिटी में आने पर पाबंदी लगा दें। लेकिन हजरत उमर को इनकी ये बात पसंद नहीं आई और इस एग्रीमेंट में लिखा कि यहूदी जब भी जेरूसलम आना चाहे आ सकते। लेकिन हजरत उमर को पता था कि अगर 600 साल बाद यहूदी दोबारा आकर जेरूसलम में आबाद हुए तो यहाँ के क्रिश्चियंस और यहूदियों के दरमियान बहुत बड़ी लड़ाई शुरू होगी, क्योंकि ये सिटी सब रिलीजन्स के लिए एक होली सिटी थी। तो हजरत उमर ने ऑर्डर दिया कि यहूदी यहाँ आ तो सकते हैं लेकिन यहाँ रह नहीं सकते। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का ये ऑर्डर इतना ब्रिलियंट था क्योंकि अगर आज देखा जाए, जब से यहूदी फलस्तीन आकर जबरदस्ती आबाद हुए तब से लेकर आज तक फलस्तीन में एक अनएंडिंग वॉर चल रही है जो आज तक जारी है। ये एग्रीमेंट लिखने के बाद हजरत उमर ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगूठी से इस एग्रीमेंट पर मोहर लगाई और खालिद बिन वलीद और बाकी सारे जनरल्स इस पर गवाही लिखी। नाउ इस मुआहदे से सबसे ज्यादा खुशी यहूदियों को हुई क्योंकि पूरी दुनिया के यहूदियों ने 600 साल गुजरने के बाद पहली बार हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की वजह से अपनी होलियस्ट सिटी जेरूसलम को दोबारा देखा। ये वही यहूदी थे जो इससे पहले हमेशा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम के खिलाफ साजिशें करते रहते थे। लेकिन अब जब मुसलमानों को ताकत मिली तो मुसलमानों ने क्रिश्चियंस के सामने खड़े होकर यहूदियों के लिए आवाज उठाई। सफरोनियस का ये मैसेंजर जब हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की एग्रीमेंट लेकर वापस जेरूसलम पहुंचा तो वहाँ सारे क्रिश्चियंस इसे पढ़कर सेलिब्रेट करने लगे क्योंकि उनका ख्याल था कि पिछले हर बादशाह की तरह हजरत उमर भी इस सिटी को फतह करने के बाद तबाह कर देंगे। लेकिन हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने ऐसा नहीं किया और तारीख में पहली बार बगैर किसी खून खराबे के बिल्कुल अमन के साथ जेरूसलम फतह कर लिया। अब हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम जेरूसलम के हर क्रिश्चियन की जबान पर था और यहाँ के सारे लोग इस अजीम बादशाह को पहली बार देखने के लिए इंतजार करने लगे। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु भी मुसलमानों के हेडक्वार्टर को छोड़कर पहली बार जेरूसलम की तरफ रवाना हुए। जैसे ही हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जेरूसलम के बाहर मुसलमानों की फौज के करीब पहुंचे तो वहाँ अबू उबैदा रज़ी अल्लाह अन्हु और बाकी मुसलमानों ने उनका वेलकम किया। उन मुसलमान जनरल्स ने जब हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के सादा और पुराने कपड़े देखे तो उन्होंने हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रिक्वेस्ट की कि आप ये पुराने कपड़े चेंज करके कुछ नए और महंगे कपड़े पहने और हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की सवारी के लिए एक खूबसूरत घोड़ा भी लेकर आए। लेकिन हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उन सब से कहा कि नहीं, एक जमाना था
کہ ہم دنیا کے سب سے کمزور اور بیکورڈ لوگوں میں سے تھے، اور آج جو ہمیں یہ عزت ملی ہے وہ ہمارے کپڑوں یا سواری کی وجہ سے نہیں بلکہ صرف اور صرف اسلام کی وجہ سے ملی ہے۔ یہ کہتے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں سے جیروسلم کی طرف روانہ ہوئے۔ اب یہاں پہ ایک بہت ہی انٹرسٹنگ سٹوری اور ایک بہت بڑی کنفیوژن بھی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے غلام کے ساتھ صرف ایک ہی اونٹ پر جیروسلم کی طرف گئے۔ راستے میں یہ دونوں باری باری اس اونٹ کی سواری کرتے تھے، اور جیسے یہ دونوں جیروسلم پہنچے تو اونٹ پر حضرت عمر نہیں بلکہ ان کے غلام بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ سٹوری ہم سب نے بچپن سے بار بار سنی ہے، لیکن یہ بالکل ایک ان اوتھینٹک سٹوری ہے جو اسلامک ہسٹری کے کسی بھی بڑے بک میں نہیں ملتی، اور یہ سٹوری لاجیکل بھی نہیں، کیونکہ مسلمانوں کی فوج جس نے چاروں طرف سے جیروسلم کو گھیر رکھا تھا، ان کے اور جیروسلم کی گیٹ کے درمیان اتنا فاصلہ تھا ہی نہیں کہ جس کے لیے اونٹ کو بار بار چینج کیا جائے۔ اس کے علاوہ مسلمانوں کی فوج میں اس وقت ہزاروں اونٹ موجود تھے، ان میں سے بھی کسی اونٹ کو یوز کیا جا سکتا تھا۔ اور اگین یہ سٹوری کسی بھی اسلامک اوتھینٹک بک میں نہیں لکھی ہوئی۔ ان سب چیزوں کو دیکھ کر یہی لگتا ہے کہ یہ سٹوری بعد میں آنے والے لوگوں نے اپنی طرف سے بنائی، اور اسلامک ہسٹری کی لیٹسٹ بک تاریخ امت مسلمہ میں بھی اس سٹوری کو ایک ان اوتھینٹک سٹوری کہا گیا ہے۔ لیکن آپ کو میری بات سننے کی ضرورت نہیں ہے، خود جا کر ریسرچ کریں، اور چیٹ جی پی ٹی سے مت پوچھیں، وہ آپ کو غلط بتائے، خود ریسرچ کریں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدھا جیروسلم کے اندر انٹر ہوئے، اور وہاں کے سارے لوگ ان کی سمپلسٹی دیکھ کر بہت امپریس ہوئے۔ جیروسلم میں کرسچنز کے لیڈر سفرونیس حضرت عمر کو سیدھا اس چرچ کی طرف لے گئے جو آج تک کرسچنز کے لیے سب سے ہولی جگہ ہے۔ حضرت عمر جب چرچ میں ہی تھے تو نماز کا وقت ہوا۔ سفرونیس نے وہیں پر حضرت عمر کو چرچ کے اندر ہی نماز پڑھنے کی ریکویسٹ کی، لیکن حضرت عمر نے وہاں نماز نہیں پڑھی اور کہا کہ اگر میں نے یہاں پر نماز پڑھ لی تو مسلمان ضرور اس چرچ کو ایک دن مسجد میں کنورٹ کریں گے، اور حضرت عمر نہیں چاہتے تھے کہ مسلمان کرسچنز کی اس ہولی جگہ کو بدل دیں۔ اور حضرت عمر کی بات بالکل صحیح تھی، کیونکہ آج اس چرچ کے قریب ہی عمر بن خطاب کے نام سے ایک مسجد بنائی گئی ہے۔ حضرت عمر یہاں سے سیدھا بیت المقدس کی طرف گئے اور دیکھا کہ رومنز نے یہودیوں کی نفرت کی وجہ سے بیت المقدس کو گندگی کا ڈھیر بنایا ہوا ہے، تو حضرت عمر باقی صحابہ کے ساتھ خود اپنے ہاتھوں سے بیت المقدس کی صفائی کرنے لگے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المقدس کی پوری صفائی کے بعد یہاں پر صحابہ کی ایک میٹنگ بلائی کہ ہمیں یہاں پر مسجد کون سی جگہ پر بنانی چاہیے۔ تو کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا، جو اسلام لانے سے پہلے یہودی تھے، کہ ہمیں مسجد بیت المقدس کے اس پتھر کے پیچھے بنانی چاہیے تاکہ ہم بیت المقدس اور کعبہ دونوں کو سامنے رکھ کر نماز پڑھ سکیں۔ لیکن اس بات پر حضرت عمر کو بہت سخت غصہ آیا، اور انہوں نے کعب سے کہا کہ تم سے ابھی تک یہودیوں کی عادتیں نہیں نکلی۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا کہ مسجد کو بیت المقدس کے اس پتھر کے آگے بنائی جائے، جس کا منہ کعبہ کی طرف ہو اور پیٹھ یہودیوں کے اس پتھر کی طرف ہو، کیونکہ اب دنیا کا قبلہ بدل چکا ہے۔ اور یہی سے پہلی بار مسجد اقصیٰ کی بنیاد رکھی گئی، اور آج تک جب بھی مسلمان مسجد اقصیٰ میں نماز پڑھتے ہیں تو بیت المقدس کا یہ پتھر اور اس کے اوپر یہ بلڈنگ ان کے پیٹھ کے پیچھے ہوتی ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم سے مسلمانوں نے یہاں پر ایک چھوٹی سی لکڑیوں کی مسجد بنائی، اور مسجد بنانے کے بعد حضرت عمر نے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ریکویسٹ کی، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد یہیں شام میں آباد ہو چکے تھے، اور حضرت بلال نے یہ عہد کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد وہ دوبارہ کبھی بھی اذان نہیں دیں گے۔ لیکن اب یہ اتنا عظیم دن تھا اور خلیفہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آرڈر بھی تھا، تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے آئے اور انہوں نے پہلی بار بیت المقدس پر کھڑے ہو کر اذان دینا شروع کی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اذان کو سن کر وہاں موجود سارے صحابہ رونے لگے، کیونکہ یہی بلال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی مدینہ میں اذان دیا کرتے تھے۔ یہ وہ زمانہ تھا جب مسلمانوں کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، یہاں تک کہ کئی دن تک ان کے پاس کھانے پینے کی چیزیں بھی نہیں ہوتی تھی۔ لیکن اس سب کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں سے کہتے رہتے تھے کہ ایک دن ایسا ضرور آئے گا کہ مسلمان رومن اور پرشین ایمپائر دونوں کو ہرائیں گے، یہاں تک کہ جیروسلم کو بھی فتح کریں گے۔ اور آج مسلمان ان دونوں ایمپائرز کو ہرا کر دنیا کے سپر پاور بن چکے تھے، اور وہی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوبارہ اذان دے رہے تھے۔ اس دن سے لے کر آج تک پچھلے 1400 سال سے ہر دن بیت المقدس میں اسی طرح اذان دی جاتی ہے، اور اس طرح اس عظیم سٹی، پیغمبروں کی سٹی جیروسلم کو بغیر کوئی خون بہائے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتح کر لیا۔ لیکن جیروسلم کی فتح کا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی بتا دیا تھا، لیکن اس کے ساتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بھی بہت شاکنگ بات کہی تھی کہ ایک دن جنگ تبوک کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کیمپ میں بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے پاس بیٹھے ایک صحابی سے کہا کہ مجھ سے قیامت کی کچھ نشانیاں سنیں۔ میری موت، جیروسلم کی فتح، اور اس فتح کے بعد ایک ایسی بیماری جو تم مسلمانوں کو گریٹ نمبرز میں مارے گی،
اور جیروسلم فتح کرنے کے بعد ایگزیکٹلی ایسے ہی ہوا. اس بیماری نے ہزاروں مسلمانوں کی جان لی اور مسلمانوں کے بڑے بڑے جنرلز ابو عبیدہ، یزید اور معاذ بن جبل شہید ہوئے. اور انہی کے ساتھ دنیا کی تاریخ کے سب سے بڑے جنرل خالد بن ولید بھی اپنے جسم پر زخموں کی وجہ سے اس دنیا سے چلے گئے. ان سب بڑے بڑے جنرلز کی وفات کے بعد اب کچھ نئے لوگوں کو چانس ملا کہ وہ سامنے آ کر لیڈرز بن سکے، جن میں سے ایک کا نام تھا معاویہ بن ابی سفیان. سبسکرائب. سو دس واز دا ویڈیو اینڈ بہت ہی ڈیٹیلڈ طریقے سے کہاں سے سٹارٹ کیا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام سے سٹارٹ کیا ہے اور اس کو کتنا ڈیٹیل طریقے میں اچھے سے بتایا گیا ہے، بنی اسرائیل کی قوم کے بارے میں سمجھایا گیا اور کیسے پھر اس کو اینڈ ٹو اینڈ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک لے کے گئے ہیں اس سٹوری کے اندر. اور پھر کیسے جب خلافت کا دور آیا اور کیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زیر حکومت ارادہ کیا گیا کہ اب بیت المقدس کو اور جیروسلم کو فتح کرنا ہے اور کیسے اس عظیم جگہ کو بنا کسی جنگ کے فتح کر لیا گیا. اور یقیناً اس ویڈیو کو دیکھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیوں کو سمجھنے کی اور ان کو حقیقت میں بدلنے کی جو جرنی ہے وہ سمجھ آتی ہے. تو یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد سمجھ آتا ہے کہ کتنی عظیم ترین جنگیں لڑی گئی ہیں مسلمانوں نے اور کیسے اس بیت المقدس کو اور جیروسلم کو فتح کیا گیا، جو کہ بعد میں ایک عظیم ترین شخصیت گزری ہے جس کو ہم سلطان صلاح الدین ایوبی کے نام سے جانتے ہیں. کیسے انہوں نے پھر سے اس بیت المقدس کو مسلمانوں کے زیر حکومت لے آئے. So yes, this was the video for today and I'll be back soon with a different video. Till that time, please do take care of yourself and keep remembering me in your dua. Allah Hafiz.